वजीर आज़म के दिमाग में क्या चल रहा है? देखिए, वज़ीर आज़म के दिमाग में चल रहा हो मुझे नहीं पता, उसको पता होगा, तो कोई असेस तो कर सकता है। लेकिन सर सबसे बड़ी बात यह है कि वज़ीर आज़म को कम से कम एक इंटरनेशनल सिनेरियो में एक कुछ चीज़ों का अंदाज़ा होना चाहिए। 70 साल में अगर आप $70 बिलियन भी लगाते तो आपको ये मकाम हासिल नहीं होना था जो इंटरनेशनल लेवल पे इस वक्त कश्मीर को हासिल हो चुका है। आप लॉबिंग करते, आप वाशिंगटन पोस्ट कश्मीर में हक में लिख रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स कश्मीर के हक में लिख रहा है, CNN कश्मीर का, आप इसको कैश ही नहीं कर रहे। पहली बात तो ये है। देखिए, इराक ईरान वार थी ना, आप ईरान की एम्बेसीज को देखते, उनकी एम्बेसीज के बाहर तस्वीरें लगी होती थी मुस्तकिल तौर पर, पता चलता था कि वहां कुछ बीत रही है। ठीक, आप ताइवान की एम्बेसी देखते जिसको तो चाइना के साथ जंग हो रही थी, हर दूसरे दिन वो वॉक करते थे। मसला सारा ये कि आपकी जहां वॉक करने से सबको पता है कश्मीर का पाकिस्तान के साथ मसला है, इतनी बड़ी इंटरनेशनल कम्युनिटी आपके पास मौजूद है, आप उनको लेकर निकलते क्यों नहीं न्यूयॉर्क के बाजार के अंदर? आप उनको लेकर निकले। एग्रेसिव डिप्लोमेसी किसको कहते हैं? एग्रेसिव डिप्लोमेसी दुनिया भर में एहतजाज तो हो रहे हैं सर, एक दिन आपने किया ना, हाँ। ये चीज आपको कंटिन्यूस वॉक्स होती थी, 4-4 बंदे, 15-15 बंदे, पैलेस्टीनियंस ने कैसे अपने आप को बिल्टअप किया है। हमने पहले दिन कहा था कि एग्रेसिव डिप्लोमेसी की जरूरत है। आप इस कल का आधा घंटा में कहाँ लेकर आज एक सर, कल का आधा घंटा आपको कहीं नहीं लेके जाएगा। आज एक अपील आई है, उन्होंने अजीज गिलानी साहब के एक गनमैन भट्ट साहब थे, उन्होंने भेजी, मैंने अपने प्रोग्राम में भी नशर किया। उन्होंने कहा देखो, सारे पाकिस्तानियों से अपील करो कि आप दवाइयां, आप खुराक, आप कंबल, आप जाके ICRC जो है इंटरनेशनल कमेटी फॉर द रेड क्रॉस है, उसके दरवाजे पर रख दें कि ये कश्मीरियों को पहुंचाओ। हाँ। और उनको वो मजबूर हो जाएंगे, उनको पहुंचाना पड़ेगा। इंडियन से बात करें वो, और इंडिया मजबूर हो जाएगा रेक्टिफाई करने के तौर पे, क्योंकि उसने रेटिफाई किया हुआ उसको एक्ट को, वो उनको अलाउ करेगा। आप ये ICRC की मूवमेंट रोक नहीं सकते, शाम में रोक नहीं सके आप, यमन में रोक नहीं सके आप, ईरान में रोक नहीं सके आप, इराक वॉर में रोक नहीं सकते, अफगानिस्तान में नहीं रोक सके आप, वो जाते हैं। आप एक मूवमेंट चलाओ। मुझे ये समझ नहीं आती कि इसको मैं रोज मेरा खून खोलता है कि इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी, सर आप 50 बंदे बैठ के आप लॉबिंग करते, आप 50 सेंटर भी लेके आते तो आज का वाशिंगटन पोस्ट का मजमून नहीं लिखा सकते थे, आज की न्यूयॉर्क टाइम की खबर नहीं लिखा सकते, आज उनका एडिटोरियल, पाकिस्तान में कोई एडिटोरियल नहीं लिख रहा, वो लिख रहे हैं। ठीक, उसका बेनिफिट हम नहीं ले पा रहे, हम नहीं बेनिफिट ले पा रहे। अच्छा राणा साहब, आपकी पार्टी ने इस पर रिस्पॉन्ड नहीं किया। प्राइम मिनिस्टर का ये जो एक स्टेप है, उन्होंने कल पूरे पाकिस्तान को उन्होंने कहा कि आप आ जाएं, इंपॉर्टेंट है, आपकी पार्टी ऑपोजिशन, आपने रिस्पॉन्ड नहीं किया। इसके ऊपर आप क्या समझते हैं कि कल का ये एहतजाज कश्मीर काज के लिए क्या है आपकी नज़र में? ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये कौम के साथ मज़ीद एक धोखा है। वो किस तरह अफसोस आ रहा है कि कश्मीर के इशू पे पूरी कौम को इकट्ठा करना चाहिए था, और ये हमेशा हुकूमत का काम होता है कि तमाम जमातों को इकट्ठा करे। इस हुकूमत ने पार्लियामेंट का जो जॉइंट सेशन बुलाया, उसके अंदर आप देखें कि किस तरह की तकारीर इनके मिनिस्टर्स ने की। मरियम नवाज शरीफ 15 अगस्त को मुजफ्फराबाद इजहार यकजहती के लिए जा रही थी, उनको उठाकर पाबंद सलासल कर दिया गया। जॉइंट सेशन प्रेसिडेंट खिताब करने जा रहे थे, इजहार यकजहती नहीं ना करती थी मरियम नवाज। देखें, आप टीवी तो दिखाते ही नहीं थे, हमने प्रॉपर, आप सोशल मीडिया पे तो आप दिखा देते थे। नहीं खास सर, वो सोशल मीडिया, अब तो मेरा मीडिया के तमाम लोगों को ये कहना है कि कॉशन, वर्ड ऑफ कॉशन, के अगर आप लोग इसी तरह करते रहे ब्लैकआउट तो सोशल मीडिया चैनल्स को खा जाएगा। और नंबर 1, नंबर 2, ये हुकूमत ने अगर कोई काम करना था ना, तो इन्होंने मोदी को हमारी एयर स्पेस क्यों इस्तेमाल करने दी? जब जंग हुई थी तब एयर स्पेस बंद हो गई, आज किसके कहने पे मोदी को एयर स्पेस इस्तेमाल करने दी? इंडियन हाई कमिश्नर का जो दफ्तर यहां पर पाकिस्तान में का आदमी गुजरता है तो मैं क्लियर कर दूं कि बाकायदा इंटीमेशन होती है कि हमारा प्राइम मिनिस्टर, हमारा फलां त्यारा, उनके लिए मखसूस त्यारा है, वो यहां से अभी गुजरेगा, बाकायदा इंटीमेशन। जी बिल्कुल, बाकायदा इंटीमेशन है। क्यों आपने इजाजत दी? इंडियन हाई कमीशन का ऑफिस आज तक क्यों नहीं बंद किया पाकिस्तान में? अगर हमने कोई स्टेप उठाना था तो हमें बंद करना चाहिए था। पाकिस्तान हुकूमत के कितने वजीर हैं जो जाकर आजाद कश्मीर लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर खड़े हुए और उन्होंने खड़े होकर कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती किया। सर 90s में जब आखिरी हुकूमत थी मियां नवाज शरीफ साहब की, तो उन्होंने इंसानी हाथों की जंजीर बनवाई थी कश्मीरियों के लिए, आपको याद हो बहुत अच्छी तरह। तो सर ये भी वैसे ही एहतजाज है ना, वो अगर ठीक था तो ये गलत कैसे हो गए? देखें, इस वक्त हालात मुख्तलिफ हैं। 72 साल में इंडिया को ये जुर्रत नहीं हुई थी कश्मीर का स्टेटस बदलने की।
ہم تو آج ہم یہ کہنے پر مجبور ہو رہے ہیں کہ امریکہ میں جو ٹرمپ کے ساتھ عمران خان صاحب کی ملاقات ہوئی اس میں کیا طے ہوا کہ اس کے فوراً بعد یہ سارا کچھ شروع ہو گیا. اس کے فوراً بعد یہ سیم اسرائیل ماڈل جو انہوں نے فلسطینیوں کے ساتھ کیا یہ کے ساتھ کرنے چل پڑے ہیں. آپ کو تو نیت میں ہی شک ہے باقی آپ چلیں گے کیا ان کے ساتھ یا اس پہ آپ رسپونڈ کیا کریں؟ نہیں, ان کی نیت خراب ہے. آج یہ بات کلیئر ہو چکی ہے. دیکھیں میں کسی مخالفت میں نہیں کہہ رہا. آج وہاں پر جو ہمارے کشمیری بہن بھائی جن کا خون بہ رہا ہے, جن کے اوپر پیلٹ, جس طرح آج ہاسپٹلز میں دوائیاں ختم ہو چکی ہوئی ہیں, آج زخمیوں کا وہاں پرسان حال نہیں ہے. کون ہے؟ آپ نے یونائٹڈ نیشنز کا گھراؤ کیا. ذمہ دار کون ہے اس کے لیے؟ اس کا ذمہ دار میں دعوے سے یہ حکومت ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی یہ تو کٹ پتلی حکومت ہے, اداروں کے اشاروں پہ چلتی ہے, 370 تو یہ کیسے ذمہ دار ہو گئے سر؟ کیونکہ یہ وہی ایک منٹ سر, جب آپ نے برا کہنا ہوتا ہے کہتے ہیں کٹ پتلی ہے, تو آپ کہتے ہیں سلیکٹڈ ہے, آپ کہتے ہیں کہ وہ تو اب یہاں تک کہتے ہیں کہ وہ بیچارہ کہیں جا نہیں سکتا کسی سے پوچھے بغیر, تو پھر ذمہ دار اتنے بڑے کام کا کیسے ہو گیا؟ اس کا ایک جواب سن لینا. 370 مودی کے منشور میں شامل تھا نا کہ ختم کرنا ہے, اور یہی عمران خان صاحب کہتے رہے کہ مودی جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. تو ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کے منشور میں شامل ہے؟ دیکھیں 370 ایک واٹر شیڈ آیا آپ کے پاس, اور یہ بہت بڑی اپورچونٹی ملی ہے, آپ کو سوچ نہیں سکتے اویل کرنے. او یس, کرنی چاہیے. 25 کروڑ. دیکھیں کیا ہم اس طرف چل پڑے؟ دیکھیں میں دو چیزیں میں بتاؤں, دو بڑی رپورٹ اور بہت ضروری ہے. 2 رپورٹیں آئی ہیں, صرف کشمیر اکیلی نہیں آئی. جو جینوسائیڈ گروپ کی رپورٹ پتہ ہے کیا ہے کہ آسام کی بات, اور یہ 2, اور آسام میں پتہ ہے کیا ہو رہا ہے, آج 40 لاکھ مسلمانوں کا نام انہوں نے انڈین اس پہ سے خارج کر دیا. 40 لاکھ کا تھوڑے نہیں. اور وہ پتہ ہے کون ہے؟ وہ 1 کروڑ بنگالی ہیں جو وہاں سے ہجرت کر کے آئے تھے. آپ کو پتہ ہے 50,000 عورتیں ہر سال بنگلہ دیش سے سمگل ہو کے ان کے طوائفوں کے اڈے پہ بٹھائی جاتی ہیں, اور اس وقت 5 لاکھ عورتیں وہاں پہ جو بنگلہ دیش کے لوگ باتیں کرتے ہیں نا اتنی بڑی بڑی. مسئلہ یہ ہے اپورچونٹی بڑی پورا انڈیا, آپ کو پتہ ہے لوگ کہتے ہیں انڈیا از گوئنگ ٹو بی اے لیکن سیریا. اویل کرنے کے لیے ہاں آپ کو یہاں لیڈرشپ چاہیے. میاں محمود رشید صاحب, آپ لوگوں کے پاس ہیں, آپ کے پیچھے ابھی وہ ترانوں کی آوازیں بھی میرے کان میں آ رہی ہے, آواز کہاں سے آ رہی ہے سر؟ یہ آپ کی پارٹی کا سارا یہ معاملہ ہے یا دوسرے لوگ بھی آ کر آپ کو مل رہے ہیں, کچھ اور لوگ بھی آ رہے ہیں آپ کے پاس, عام لوگ بھی شامل ہو رہے ہیں اس کے اندر؟ ایک تو یہ مجھے بتا دیں. دوسرا سر دیکھیں یہاں پہ اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے اور آریہ صاحب بھی یہی فرما رہے ہیں کہ جناب یہ وہ نہیں ہے جس کا تقاضا ہے, یہ حالات جو تقاضا کر رہے ہیں یہ وہ نہیں ہے. عمران, مجھے آپ کی پہلے تو آواز کٹ رہی تھی, اب بالکل بھی آواز آپ کی نہیں آ رہی کہ آپ نے مجھ سے کیا سوال کیا. میاں صاحب میں پوچھ لیتا ہوں دوبارہ, اب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ اب آ رہی ہے, میں آپ سے دوبارہ پوچھ لیتا ہوں. جی میاں صاحب دیکھیں یہاں پہ ابھی آریہ مقبول جان صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں اور اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس یہ ایک اپورچونٹی ضرور ہے, لیکن حالات جو تقاضا کر رہے ہیں یہ وہ ایکٹیویٹی نہیں ہے جو آپ کل کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے عمران, میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت رانا مشہود بھی جو باتیں کر رہے ہیں یہ باتیں کرنے کا وہ وقت نہیں ہے. اگر یہ پرائم منسٹر کی نیت پہ شک کر رہے ہیں, اگر یہ کہہ رہے ہیں جی ٹرمپ کے ساتھ جا کے سودے بازی ہو گئی, تو افسوس ہے, مجھے ماتم کرنے کو دل کرتا ہے یہ جو کچھ کر رہے ہیں ان کی باتوں کے اوپر. عمران خان نے جس جرت اور دلیری کے ساتھ اس مسئلہ کشمیر کو ایک بین الاقوامی مسئلہ کشمیر بنا دیا ہے, اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں نہیں ملتی.